अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। और तीफी बट को मुल्ज़िम करार दे दिया गया है। जिस तरह सोशल मीडिया पर भरमार है, बहुत ज़्यादा जो है वो बलाज टीपू के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन हक़ाइक़ से हटकर भी कुछ स्टोरियां बताई जा रही हैं। सोल्यूशन बेस्ड जर्नलिज्म जो है वो करनी चाहिए और किसी भी चीज़ को बिला वजह एग्जैजरेट नहीं करना चाहिए। डीएजी ऑर्गेनाइज क्राइम इमरान किश्वर, जिन्होंने कल ही चार्ज लिया था, उनसे हमारी बात हुई है। उनका ये कहना है कि तमाम शवाहिद जो हैं वो मिल चुके हैं और तीफी बट को मुल्ज़म करार दिया गया है। इस वक्त जो तफ्तीश की गई है, जो इस वक्त सफ़ाए मिसल पर 6 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है, जिनमें 2 शूटर शामिल हैं। अली पठान जो मौका पर मौजूद था, जबकि उसके साथ एक हारून नामी शूटर, उसको भी पकड़ा गया है। और दीगर जो 2 अफराद पकड़े गए हैं, मुजम्मिल और अहमद शाह, उनकी भी गिरफ्तारी डाल ली गई है। जबकि बलाज का सबसे करीबी दोस्त एहसन शाह और उसका साथी मलक सुहेल, जो उसको दूसरी पार्टी के पास लेकर गया, वो पहले से गिरफ्तार हैं। इस वक्त सफ़ाए मिसल पर 6 अफराद जिनका मैंने जिक्र किया वो गिरफ़्तार कर लिए गए हैं। और इसमें सबसे अहम बात जो डीआईजी ऑर्गेनाइज क्राइम इमरान किश्वर ने तस्दीक की है, उनका ये कहना है कि तमाम शवाहिद जो मुल्ज़मान से सामने आए हैं और जो मुल्ज़मान से तफ्तीश की गई है, उनकी तमाम कड़ियाँ जो हैं वो तीफी बट के साथ जाकर मिलती हैं। और जो मौका पर मुज़फ़्फ़र हुसैन शूटर मारा गया था, जो शेखुपुरा का रहायशी था, उसकी बीवी ने जिस तरह इंकशाफ किया था कि वो गोगी बट और तीफी बट के साथ पिछले 20 साल से काम करता था। यहाँ ये बात बड़ी काबिल ज़िक्र है कि एक हमारे दोस्त एसपी, उनका ये कहना है कि वो एक आम मालशिया था। वो एक आम मालशिया नहीं था, वो 20 साल से तीफी बट और गोगी बट का ज़ाती मुलाजिम था, जिसे मालशिया के तौर पर साबित किया गया, शो करने की कोशिश की गई। और यहाँ ये बात भी बड़ी काबिल ज़िक्र है कि जिस तरह स्पेशल ब्रांच ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि लाहौर में 200 किराए के कातिल शूटर्स मौजूद हैं और किसी शूटर के माथे पर नहीं लिखा होता कि वो शूटर है। यहाँ पर जितने भी बासर अफराद हैं वो इस तरह के तरबियत याफ्ता शूटर्स जो हैं उनको अपना ड्राइवर बनाकर, गनमैन बनाकर उनको साथ रखते हैं ताकि किसी को कोई शक ना हो सके। इसी तरह जो मौका से 3 शूटर जो मौजूद थे जिनको हिरासत में लिया गया, एक मौका पर जाँ बहक हो गया, मारा गया वहीं पे मुज़फ़्फ़र हुसैन जिसने बलाज को कत्ल किया, जबकि उसके साथ अली असगर पठान और दूसरा हारून शूटर मौजूद था। और उनके साथ 6 अफराद सहूलतकारी कर रहे थे, जिसमें मलक सुहेल जो रावी रोड का रहायशी है, उसको भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। और डीआईजी ऑर्गेनाइज क्राइम इमरान किश्वर ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि तमाम ताने बाने जो हैं वो तीफी बट से जाकर मिलते हैं और बलाज को कत्ल तीफी बट ने ही करवाया। इसमें सबसे अहम बात है कि इमरान किश्वर ने इस बात की भी तस्दीक की है कि रेड वारंट के लिए जो प्रोसेस किया जाता है वो तमाम मुकम्मल कर लिया गया और आइंदा चंद हफ्ते में रेड वारंट हासिल करके तीफी बट को दुबई से या जहाँ भी जिस मुल्क में भी वो होगा वहाँ से उसको लाया जाएगा और तफ्तीश के ज़रिए ये साबित किया जाएगा कि बलाज का कत्ल जो है वो उसी ने किया है। इसमें बड़ी अहम बात है कि इससे कबल भी इस तरह की कई कत्ल गारत की वारदातें होती रही हैं। अगर पूरे पंजाब का जिक्र किया जाए तो 5000 के करीब कत्ल जो हैं वो दुश्मनियों की भीड़ चढ़ चुके हैं, लेकिन बहुत ही कम अफराद जो हैं वो सजाए मौत या उम्र कैद तक पहुँचते हैं। बासर अफराद और जिनके पास वसाइल हैं वो पुलिस को ख़रीदते हैं, जिस तरह बलाज के दादा और टीपू ट्रका वाले के मामू सुल्तान महमूद उर्फ बच्चू ने भी हमारे साथ कल बात की और उनका ये कहना था कि एक डीआईजी समेत बासर अफराद दूसरे ग्रुप के साथ शामिल थे, उनको प्रोटेक्ट कर रहे थे। और ख़ासकर उन्होंने एसएसपी साबिक एसएसपी चौधरी शफकात का जिक्र किया, जो पहले टीपू के चचा बने रहे और बाद में जब 5 कत्लों का पर्चा टीपू पे झूठा करवाया गया, उसमें ये इल्ज़ाम लगाया सुल्तान महमूद और बच्चू ने कि एसएसपी चौधरी शफकात ने 5 करोड़ रुपया लेकर उस पर्चे में टीपू को फंसाने की कोशिश की, लेकिन कातिल बाद में कोई और सामने आ गए। और ये बड़ी अहम बात है, दुनिया भर में अगर क्रिमिनोलॉजी देखी जाए तो मुल्ज़मान को तफ्तीश के ज़रिए गुनाहगार साबित करके, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस के ज़रिए और बहुत से शवाहिद इकट्ठे करके उनको सज़ा दिलवाई जाती है। यहाँ पे ऐसा तरीका बहुत ही कम है। जिस तरह अभी एक टीम बनाई गई है और 4 दिनों में 2 बार जो है वो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन तब्दील की गई। एसपी मुस्तनसर बाजवा को भी तब्दील कर दिया गया, जबकि डीएसपी इकबाल टॉन मोहम्मद अली भट्ट को भी इस तफ्तीश से हटा दिया गया है। अब
اس وقت جو ہے وہ عمران اس وقت ایس پی انویسٹیگیشن ماڈل ٹاؤن شہزاد رفیق کو شامل کر لیا گیا ہے، جبکہ عمران کشور جو ہیں وہ ہیڈ کر رہے ہیں جو ڈی جی آرگنائز کرائم ہے۔ یہاں یہ بات انتہائی قابل ذکر ہے کہ اگر اس وقت جو ٹیم تفتیش کر رہی ہے تیفی بٹ اور گوگی بٹ جو نامزد ہیں جس مقدمے میں بلاج کے مقدمے میں، وہ ٹیم بہت ہی پروفیشنل ہے۔ عمران کشور وہ ہیں جنہوں نے جے آئی ٹی 9 مئی کے حوالے سے جو تمام مقدمات درج ہوئے تھے اس کے جے آئی ٹی کے سربراہ تھے، اور عمران خان کو بھی ملے جا کر انہوں نے بہت ہی میرٹ پر تفتیش بھی کی، جبکہ کئی بے گناہوں کو ریلیف دلوانے میں بھی انہوں نے اہم کردار ادا کیا۔ آفتاب پھلروان جو ایس پی آرگنائز کرائم ہے وہ اس وقت جوائنٹ انویسٹیگیشن کو لیڈ کر رہے ہیں، وہ بھی آنیسٹ افسران میں شامل ہیں، جبکہ شہزاد رفیق جن کے والد بھی ڈپٹی کمشنر تھے اور وہ ایک آنیسٹ افسر جانے جاتے ہیں، ایس پی انویسٹیگیشن ماڈل ٹاؤن ہے۔ اگر یہ پوری ٹیم جو ہے وہ باریک بینی سے حقیقی معنوں پر تفتیش اسی طرح کرے جس طرح ابھی تک پہنچی ہے، تو کوئی شبہ نہیں جو اصل ملزمان ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچیں گے۔ کسی بھی ملک میں کرائم کو کم کرنے کے لیے اور کنٹرول کرنے کے لیے یہی اصول اور یہی طریقہ رائج ہے کہ جو ملزمان ہیں ان کو تفتیش کے ذریعے گناہ گار ثابت کیا جائے۔ ابھی تک کی جو تفتیش ہے بلال قتل کے حوالے سے، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ڈی اے جی آرگنائز کرائم عمران کشور اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ تمام شواہد جو ہیں وہ مل چکے ہیں، اور تیفی بٹ ہی اس قتل کا اصل مہرہ ہے جس نے احسن شاہ اور دیگر افراد کو استعمال کیا، شوٹرز کو استعمال کیا اور بلاج کو قتل کروایا۔ اس میں ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ احسن شاہ جو بلاج کے بہت ہی قریب تھا، اس نے کچھ ایسی ویڈیو اور آڈیو اپنے موبائل سے ریکارڈ کی جس کا بلاج کو نہیں پتہ چل سکا، جس کے دوران بلاج تیفی بٹ کے بارے میں کوئی ایسی بات کر رہا ہے جو ویڈیو اور آڈیو جو ہیں وہ بلاج کی ریکارڈنگ کی وہ احسن شاہ نے تیفی بٹ کو بھی پیش کی۔ یہ بات تفتیش میں بھی سامنے آ چکی ہے، اور اس طرح تفتیش میں بھی یہ بات سامنے آئی ہے، اور ڈی اے جی آرگنائز کرائم جن کا میں بار بار اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بلاج کو قتل کروانے میں تیفی بٹ جو ہے وہ سب سے پیش تھا۔ اور جس طرح 18 فروری کو رات گئے سابق ڈی ایس پی اقبال بلّہ کے گھر جو ولیمے کی تقریب تھی وہاں پر بلاج کو قتل کیا گیا، تو 19 فروری کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے تیفی بٹ دبئی کے لیے روانہ ہو گیا، جبکہ گوگی بٹ جو دوسرا نامزد ملزم ہے اس میں اس کے کوئی بھی پاکستان سے باہر جانے کے شواہد نہیں مل سکے، وہ کسی بھی ایئرپورٹ سے باہر نہیں گیا۔ لیکن یہاں پر زمینی کئی ایسے راستے ہیں کہ پشاور کے ذریعے افغانستان بھی جایا جا سکتا ہے اور وہاں سے بھی باہر جایا جا سکتا ہے، لیکن جو ڈی اے جی آرگنائز کرائم ہے عمران کشور ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی ایسے کوئی شواہد سامنے نہیں ہے کہ گوگی بٹ پاکستان سے باہر جا چکا ہے۔ اس کو گرفتار کرنے کے لیے بھی جو ٹیم کام کر رہی ہیں، انہوں نے کئی مقامات پر چھاپے مارے ہیں، جبکہ پروسیس جو ہے مکمل کر لیا گیا ہے، اور آئندہ چند دنوں میں ریڈ وارنٹ حاصل کر کے تیفی بٹ کو بھی گرفتار کر کے پاکستان لایا جائے گا، اور تمام تفتیش مکمل کرنے کے بعد جتنے بھی ملزمان اس قتل میں شامل ہوں گے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ ہم لمحہ بلمحہ اس قتل کے حوالے سے اور تفتیش کے حوالے سے آپ کو باخبر رکھیں گے۔ مجھے اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔